मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। ठीक है ना। फरमाया इसके दिल में माल की मोहब्बत है, इसको ज़रूरतें पूरी होने का नहीं है, इसको नोट मतलूब है। आपको तनख्वाह दी जा रही है थोड़ी, उसमें आपकी ज़रूरतें पूरी नहीं होती, और एक है कि तनख्वाह कम दी जा रही है लेकिन ज़रूरतें सारी पूरी करने का कंपनी ने जिम्मा लिया हुआ है। आप कह रहे हो नहीं भाई मैं पेट काट के पैसे कमाऊंगा, तो पैसा तो पेट भरने के लिए कमाया जाता है, पेट काटने के लिए थोड़ी कमाया जाता है। बाज़ वाक़या ज़िंदगी में ऐसे होते छोटे हैं लेकिन बड़े ख़ानदानी होते हैं। मैं अपनी बाइक ठीक करवाने के लिए रेडियो पाकिस्तान का नाम सुना है आप लोगों ने? मैंने पुरानी फटफटी सी बाइक रखी हुई थी, बहुत ज़्यादा मेरा वहाँ से जाना होता था। आपकी पुरानी गाड़ी हो या पुरानी बाइक हो, आपके मैकेनिक से बहुत अच्छे घरेलू ताल्लुकात हो जाते हैं, उससे रिश्ते तय हो जाते हैं। मेरे नहीं हुए लेकिन हो जाते हैं। इतना आपका गाड़ी और बाइक पुरानी होना तो आपको इतना जाना पड़ता है, जैसे बाज़ लोग इतना बीमार होते हैं तो डॉक्टर के से घरेलू रिलेशन हो जाता है उनका, हर वक्त डॉक्टर तो इतने डॉक्टर अपना बच्चों से इतना क्लोज नहीं होता जितना आपसे हो जाता है। तो मैं हर 2 दिन के बाद बाइक लेके वहां जब भी मदरसे से आता तो रास्ते में रेडियो पाकिस्तान से होता हुआ जाता था। और ड्राइव देखें बाइक की कितनी, जामियातुर रशीद से हॉक्सबे रोड, रोजाना 70 किलोमीटर की बाइक पे हमारी ड्राइव थी, आना जाना मिला, समझते हो। और फटफटी बाइक, कौन सी बाइक, लेकिन हम में जैसे ही पैसे आए मेरे पास, सबसे पहले मैंने बाइक अच्छी खरीदी है, लिए GTO 125, क्योंकि मेरा इतनी लंबी जब ड्राइव है तो मैं पैसा क्यों बचाऊं। लोग मुझे कहते थे इस पैसे से प्रॉपर्टी खरीदो, पैसे से ये खरीदो वो खरीदो। मैं कहता था जो चीज में इस्तेमाल में आ रही है वो खरीदूं ना। ये दिमाग में अजीब सी चीजें संभाली हुई भाई, जो चीज मेरे इस्तेमाल में आ रही पहले मैं मौजूदा हालत को तो ठीक करूं, फ्यूचर के चक्कर में हाल को खराब कर देना ये बेवकूफी है। फ्यूचर का यकीन नहीं है, हाल का क्या है, यकीन है। फ्यूचर का किसने, हाँ आखिरत वाले फ्यूचर का सबको यकीन है। दुनिया में फ्यूचर का मुझे यकीन नहीं है कि मैं जिंदा भी रहूंगा कि नहीं रहूंगा, अभी का तो मुझे यकीन है। वही मैं चुटकुला बार बार सुना के थक गया हूं, आप भी सुन के थक गए होगे, लेकिन वो है इतना जबरदस्त, वो फिट आता है हर जगह पे ना। वही एक नौजवान पड़ा हुआ था ना सिगरेट के कशे, जल्दी स्पीड से वो फॉरवर्ड कर देते हैं ना, स्पीड का बटन दबा के, उस तरह से सुना देता हूं। वो एक नौजवान सिगरेट के किनारे कश ले रहा है, धुआं निकाल रहा है, एक बुजुर्ग गए, उन्होंने बोला बेटा तुम क्या कर रहे हो, फजूल टाइम वेस्ट कर रहे हो, मैट्रिक कर लो। उन्होंने मैट्रिक के बाद क्या, उन्होंने इंटर कर लेना, फिर इंटर के बाद क्या होगा, 12 साल इंटर में लग गए, बेटा BA कर लेना, फिर क्या अंकल, फिर कहने लगा बेटा तुम फिर मास्टर कर लेना। तो बेटा मास्टर, वो अंकल से कहते हैं अंकल मास्टर के बाद क्या करूंगा, 16 साल मास्टर लगेंगे करने में। बेटा फिर PhD कर लेना। 18 साल पी गए आप मेरे। अंकल को तरस आ रहा था, बेचारा सिगरेट पी रहा है, सड़क के किनारे लेटा, वो समंदर के किनारे लेटा हुआ ऐश कर रहा है ना, टाइम वेस्ट कर रहा है। PhD कर लेना, उसने कहा फिर क्या करूं बेटा, फिर शादी करना, फिर बच्चे होंगे, फिर क्या करूं, मजे करना। फिर तो कह रहा है अभी क्या कर रहा हूं मैं अभी जो मजे हो रहे हैं मेरे, वो बड़े मजे के हो रहे हैं, पता नहीं 16 साल किसने देखे। खैर उस नौजवान की सोच गलत थी, बुजुर्ग का स्टाइल गलत था। वो अगर किसी और तरीके से समझाते ना तो फिर वो ठीक था। मजे ही अगर करने तो भाई मजे तो मेरे भाई सबसे मजे, चर्सी सबसे ज्यादा मजे कर रहा है, लेकिन उसको हम इसलिए गलत कहते हैं, ये ऐसे मजे हैं कि इससे फ्यूचर तबाह हो रहा है। तो फ्यूचर तबाह ना करें, जितना आपके पास माल है पहले हाल अच्छा करें अपना, फिर बचता है तो फ्यूचर की फिक्र करें आप। तो हमने ले ली उस दौर में GTO 125। ये मैं शो मारने के लिए नहीं कह रहा है, मैं आपके कॉन्सेप्ट को सही करने के लिए कह रहा हूं कि 3 चीजें हदीस से साबित है, खानदानी रखो। एक सवारी खानदानी हो, एक मकान खानदानी। मकान खानदानी का मतलब ये नहीं कि अपना घर हो, घर की लोकेशन सही हो, गंदे नाले पे ना हो, कचरा कुंडियां ना हो उसके बाहर, धूप हवा हो, कुशादा हो, बेशक किराए का हो, किसी और ने बनाया रहो आप, ये उसकी बेवकूफी है जिसने बनाया। हकीकत है ना, पैसा उसका लगा, मजे कौन उड़ा रहा है, आप उड़ा रहे। ये तो किराए का घर तो ऐसी लाइफ को एंजॉय करने का बेहतरीन जरिया है। अब देखो मेरे 3 घर हैं, अगर मेरे जाती होते मैं तो करोड़ों रुपए फूक चुके होते। मैं तो यहाँ धोती बनियान में बैठा हुआ होता आपके सामने आके। 3 घर कौन बना सकता है? मैं मजे उड़ा रहा हूँ, बनाए किसी और ने, मजे कौन उड़ा रहा है? रहने के मजे हम उड़ा रहे हैं। ऐसी की थोड़ा सा किराया दे के चल भाई, तो किराए का घर तो ऐसी मजे की चीज है यार।
لوگ کہتے ہیں مالک مکان اگر نکال دے تو اگلی گلی میں چلے جاؤ. دنیا سے زمین سے تھوڑی نکال رہا ہے تمہیں, زمین سے تھوڑی نکالے گا یار تمہیں. پھر بھی ایک دماغ میں اپنا گھر اپنا ہوتا ہے. او بھائی اپنا وپنا ٹوپی ڈرامہ ہے, جیسے عامل روحانی ٹوپی ڈرامے, ایسے اپنا گھر بھی کیا ہے, ٹوپی ڈرامہ. اپنا گھر ہوتا نا تو جو بنانے والا ہے وہ قبر میں نہ لیٹا ہوا ہوتا, مزے تو بچے اڑا رہے ہوتے ہیں. کیوں بھائی رفیع بھائی, باپ ساری زندگی محنت کر کے اپنا اپنا بناتا ہے, وہ مزے کون اڑاتا ہے اس میں؟ آپ کہہ سکتے ہو بچے بھی تو اپنے ہی ہیں نا, وہ بھی مزے اڑا لیتے ہیں نا تو بھی غنیمت. وہ کون سا اڑاتے ہیں, وہ شادیاں کر کے الگ ہو جاتے ہیں, وہ پھر بیچ باچ کے وہ بھی اپنے کوئی بھی. اگر اپنے گھر میں سب رہ رہے ہوتے تو آدم علیہ السلام اور اما ہوا نے جو ہمارے لیے گھر بنایا ہوتا نا, وہ ابھی اتنا بڑا ہو چکا ہوتا, اس میں ہم توسیع کرتے رہتے. آدم علیہ السلام کے بچے ہوتے, ان کی شادیاں ہوتی, پھر بہو ہیں, داماد, بچے ہوتے, ہم کہتے ہیں اپنا ہے نا, میرے آدم نے میرے لیے بنایا ہے نا, تو ہم اسی کی دیواریں وسیع کرتے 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 آج وہ پتہ نہیں کتنے کروڑ مربع گز پہ آدم علیہ السلام کا بنگلہ ہوتا, اور ہم دیواروں سے چمٹے ہوئے ہوتے اور کہتے اپنا گھر اپنا ہوتا ہے, اس کو چھوڑ کے ہم نے نہیں جانا. یہ جو پوری دنیا آباد ہوئی, چائنا, امریکہ, جاپان, پاکستان, ہندوستان, یہ ساری اس لیے آباد ہوئی ہے ابھی اپنا گھر نہیں تھا. صحیح ہے نا, نکلے سب, بولے بھائی نکلو یار یہاں سے, کب تک پڑے رہیں گے یہاں پہ. کہاں سے بات چلی تھی, کھچڑی پک گئی پورے بیان کی. ہاں تو 3 چیزیں, تیسری جو بڑی خاندانی تھی وہ تو رہ گئی. 3 چیزوں پہ پیسہ خرچ کرو. 3 چیزوں میں حدیث میں آتا ہے, ویسے تو ایک چیز اور بھی ہے, خوراک بھی ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ اس لیے نہیں فرمایا کہ اس زمانے میں اچھی خوراکیں ہی کھائی جاتی تھیں, گندی خوراکوں کا تصور تھا نہیں. تو پہلی چیز ہے سواری. سواری کون سی ہونی چاہیے, خاندانی. دوسری چیز ہے گھر. تیسری چیز ہے بیوی. سمجھتے ہو, کنجوسی کی وجہ سے خراب رشتے پہ سمجھوتا. اگر لڑکی اچھی ہے, خاندانی ہے, مہر زیادہ مانگ رہے ہیں, کوئی بات نہیں, گاڑی بیچ کے مہر دے دو. اچھا رشتہ اگر مل رہا ہے خاندانی, اگر مہر زیادہ مانگ رہے ہیں تو اس معاملے میں کنجوسی مت. اپنے آپ کو گروی رکھ کے بینک سے قرضہ لے لو, اسلامی بینک سے, کوئی بات نہیں, ایک دن نکل آؤ گے. اچھا رشتہ ہاتھ سے گیا اور پیسے بچانے کے چکر میں کوئی آڑا ترچھا آ گیا, آڑا ترچھا اخلاق کی لحاظ سے, تو بد اخلاق اور بد تہذیب عورت جو میرا بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ, یہ عورتیں پھر آپ کی زندگی کا مزہ خراب. ہمیں تجربہ ہوتا ہے نا, ہم کبھی سفر میں جاتے ہیں, کچھ دوست جا رہے ہیں گھومنے پھرنے, کئی دوستوں کے ساتھ, ایسا نہ ہو کہ وہ ان کے گھر والے بیان سنے, بولے اچھا یہ جو آپ کے ساتھ دوست گئے تھے یہ میرے میاں کی بات تو نہیں ہو رہی. بھائی میرے ساتھ تو بہت سارے دوست جاتے ہیں, کبھی کوئی چلا گیا, کبھی کوئی چلا گیا. ہمیں یاد ہے ہم 15 دن, ایک مہینے کے ٹور سے واپس آ رہے ہیں, کچھ کے چہروں پہ مسکراہٹ, 1 مہینے بعد گھر جا رہے ہیں, اور کچھ کہہ رہے ہیں یار اب مزید کہیں اور اگر چلتے ہیں, صحیح یار تھوڑا کوئٹہ کا بھی چکر لگا لیں. ہم کہتے تھے یار 15-20 دن ہو گئے, آدمی گھر سے دور ہے تو گھر والوں کی یاد ستاتی ہے. کہہ رہے ہیں یار جتنے سکون سے گاڑی میں زندگی گزر رہی ہے, یعنی چہرے کے ایکسپریشن سے لگ جاتا ہے کہ ان کو گھر جانے کا بالکل بھی شوق بولو نہیں ہے.